12 लाख रुपए के अंदर 3 मरले का घर ले सकते हैं। सिंगल स्टोरी घर होगा, 3 मरले का घर होगा और यहाँ पर आपको बिजली और गैस की सहूलियात भी होंगी। ये तमाम चीज़ें आपको अवेलेबल होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियल एस्टेट पर एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ आपका मेज़बान सुहेल दी आयरन मैन जाफरी एजे मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। इसी उम्मीद, यकीन और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और दस्तक कुदरत से मिलने वाली नेमतों को समेट रहे होंगे। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल एजे मार्केटिंग को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि पाकिस्तान में होने वाले तमाम अच्छे रियल एस्टेट हाउसिंग प्रोजेक्ट्स की टाइमली अपडेट्स आपको मिले और आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ का पता चलता रहे। आप सब लोग जानते हैं जी कि हम मोस्ट रिसेंटली फैसल हिल्स के एग्जेक्टिव ब्लॉक के अंदर विलाज दे रहे हैं आपको इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर। 2 साल की बड़ी आसान एक साथ हैं और पेमेंट प्लान पर कुछ लोगों से बात हुई और उस पेमेंट प्लान के बाद कुछ लोगों ने बड़े गुस्से का इजहार किया और उन्होंने कहा कि यार आपने तो लूट मिला लगाया हुआ है, ये तो पैसे बहुत ज़्यादा हैं और देखें कि फ़लाँ जगह पर हमें 3 मरला का घर सिर्फ 12 लाख रुपए के अंदर मिल रहा है, तो आप क्या बात कर रहे हैं, 5 मरला का घर है उस लिहाज से ये तो इतने का होना चाहिए। तो मैं एक दफ़ा सर पकड़ के बैठ गया। मैंने कहा यार ये भाई बात क्या कर रहे हैं, किस तरह की बात चल रही है, हो क्या रहा है। और ये मल्टीपल केसेस के अंदर हुआ है। मैं उसके बाद जनाब आपको पता है डिटेक्टिव वाली हैट पहनता हूँ और उसके बाद फिर मैं मामले के जड़ तक गया। उन्होंने मुझे बताया जी कि फ़लाँ कंपनी है, फ़लाँ लोग हैं, वो तो 12 लाख रुपए के अंदर हमें 3 मरले का घर दे रहे हैं। तो मैंने जब तमाम तर पिक्चर को देखा, पिक्चर देखने के बाद मैंने उनसे कहा, मैंने कहा जी ये वाली बात आप छोड़ दें हमारे विलाज की, क्योंकि हमने तो अल्हम्दुलिल्लाह विलाज लोगों को सच में बना के देने हैं। हमारा तो माशाल्लाह साइट पे काम भी चल रहा है और जिस कंपनी के साथ हम काम कर रहे हैं, जिनकी ये प्रोडक्ट्स हैं, हमें ख़ुद ज़ाती तौर पर ऐसा कॉन्ट्रैक्टर उनके साथ 10 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है। तो ये केस तो आप छोड़ दें, डोंट इवन टॉक अबाउट दिस, लेट्स टॉक अबाउट व्हाट यू आर ट्राइंग टू गेट इनटू, और आप उसको समझ सकें कि ये अगर आप इनको कुछ पैसे दे देंगे, ये जो आप हमें कह रहे हैं 3 मरले वाला घर है, तो ये फिर लोग ऐसे गायब हो जाएंगे कि आपको नज़र भी नहीं आएंगे, क्योंकि इस तरह की मिसालें पहले भी मिल चुकी हैं। और मैं आपको बताता जाऊं कि ये काम लाहौर के अंदर ज़्यादा हो रहा है। पंजाब में लाहौर और लाहौर के इर्द गिर्द जो समझें कि दूर दूर वाले शहर हैं ना, उनमें ये बहुत ज़्यादा चीज़ चल रही है कि आपको बताया जाता है कि 12 लाख रुपए के अंदर ये इसी तरह की मिनिमल सी अमाउंट आपको बताई जाती है कि इतने में जी आप हमसे 3 मरले का घर ले सकते हैं। सिंगल स्टोरी घर होगा, 3 मरले का घर होगा और यहाँ पर आपको बिजली और गैस की सहूलियात भी होंगी। ये तमाम चीज़ें आपको अवेलेबल होंगी। बस इतने, अब उसमें होता ही है कि जो गरीब आदमी होता है ना, जो अपना घर वैसे बेचारा अफोर्ड नहीं कर सकता होता, वो बंदा इस तरह के चक्कर में जल्दी आ जाता है। जब उसे कहा जाता है जी कि आप 5 लाख इस पर डाउन पेमेंट दें और हम आपको 6 महीने के अंदर कब्जा दे देंगे, आप अपने घर में रहें और उसके बाद आप बाकी पैसे आपने किस्तों के अंदर देने हैं, छोटी छोटी किस्त होगी, तो आपने किराया भी नहीं देना, तो आपका अपना घर बन जाएगा, 3 मरला का आपका घर होगा। ये अच्छा, कार्रवाई के लिए उस जगह पर कोई 2-4 यूनिट्स इस तरह के बने भी पड़े हुए होते हैं। ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है कि इस तरह के यूनिट्स अवेलेबल होते हैं वहाँ पर। वक्ती तौर पर लोग भी कुछ इस तरह से दरवाज़ा खटखटाए निकल आते हैं जैसे वो वाकई में विद फैमिली वहाँ पर रह रहे हैं। तो आपको पता है कि जब किसी ने नौसरबाजी करनी हो तो ये चीज़ें कोऑर्डिनेट करना कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं होता है। तो ये बहुत मार्केट के अंदर चीज़ें सर्कुलेट कर रही हैं और आम तौर पे वो तबका जो बेचारा बड़ी मुश्किल से 5-1 लाख रुपए इकट्ठे कर पाता है, वो इस तरह के गुरोहों का शिकार हो जाते हैं। और मैंने बारहा देखा है कि इस तरह की चीज़ों की ना सिर्फ मार्केटिंग हो रही है बल्कि बड़ी धूम धड़ल्ले के साथ मार्केटिंग हो रही है। और हमें पता है कि 12 लाख रुपए के अंदर इस तरह की चीज़ करना फीजिबल ही नहीं है। डोंट इवन स्टार्ट विद टॉकिंग अबाउट इट अनलेस के आप आज ही इस ज़मीन के ऊपर आए हैं, अनलेस के आज ही आपको दुनिया की समझ आना शुरू हुई है, अनलेस यू बिन लिविंग अंडर अ रॉक, तो आपको पता है कि 12 लाख रुपए के अंदर ये पॉसिबल ही नहीं है।
دیکھیں کاسٹ آف لینڈ چھوڑ دیں, اگر ہم آپ کو یہ بھی کہیں نا کہ 50,000 مرلے والی زمین بھی ہے, ٹھیک ہے, 50,000 روپے مرلے والی زمین, اب سب سے پہلے آپ یہ سوچ لیں کہ 50,000 مرلے والی زمین آج کے دور میں آپ کو ملے گی کہاں. لاہور شہر کے آس پاس کی بات کر رہا ہوں, تو لاہور شہر میں پھر آپ کو یہ کہاں پر ملے گی. لاہور چھوڑ دیں سر, تسی ہن کانے کاچھے بھی چلے جاؤ نا پنڈ دے اندر بھی, تو اتنے بھی تمہیں ہن 50,000 مرلہ نہیں ملتی. کانا چھڈو جی اب اگے بھی ٹر جاؤ نا تو اتنے بھی تمہیں نہیں ملتی یار. مطلب کس طرح کی ہم بات کر رہے ہیں, تھوڑا خود بھی سمجھا کریں. جب بھی کوئی اپرچونٹی آپ کے سامنے رکھی جائے نا اور وہ آپ کے بجٹ کے اندر آ رہی ہو, تو ڈونٹ اسٹارٹ گیٹنگ ایکسائٹیڈ اباؤٹ تھنگس. پہلے چیزوں کو کریٹیکلی دیکھیں کہ کیا بات ہو رہی ہے, وہ کتنی فیزیبل بھی ہے. اینڈ وین سم تھنگ از ٹو گڈ ٹو بی ٹرو, اٹس ڈیفینیٹلی ناٹ ٹرو. سر دیکھیں 1.5 لاکھ روپے میں ہم نے زمین کر لی, اب 10 لاکھ روپے کے اندر آپ مجھے سنگل سٹوری 3 مرلہ کا گھر بنا کے دکھا دیں. اگر آپ بنا سکتے ہیں, سویرے میرے کو لے جاؤ جناب, تسی 2 کروڑ روپیہ مینو بڑھا دو جن یونٹ بن سکتے ہیں. مطلب ہم بچوں والی بات کر رہے ہیں یار, چل کی رہے ہے, ہو کیا رہا ہے. ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں. آپ سیمنٹ کے ریٹ کی دیکھیں, آپ سریے کا ریٹ دیکھ لیں, آپ نے بنیادیں ڈالنی ہیں, آپ نے اس گھر کی دیواریں اور چنائی کرنی ہے, آپ نے لینٹر ڈالنا ہے. سنگل سٹوری کا مطلب یہ نہیں ہوتا سر. آج کے دور میں اگر آپ 5 مرلہ کا ڈبل سٹوری گھر بنا رہے ہیں تو آپ کا لگتا ہے اس پہ تقریباً اس وقت 80 لاکھ روپے. یہ میں کم سے کم والی کی بات کر رہا ہوں, اور میں یہ کوئی دنیا کی بہترین قسم کی فنشنگ کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں بات کر رہا ہوں کہ ایک کوالٹی آپ کو 80 لاکھ روپے کے اندر 5 مرلہ بنے گا. اس کو اگر آپ ہاف کریں گے تو آپ سمجھ لیں کہ اگر آپ نے اس کو سنگل سٹوری بھی بنانا ہے نا, تو یہ 80 سے 40 پہ نہیں آئے گا. یہ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. بنیادوں پہ جو کام کرنا پڑتا ہے وہ دوسری منزل بنانا ایزی ہے پہلی منزل سے. تو اگر آپ اس کو 50 میں بھی لگا لیں, اب دیکھ لیں کہ اگر 5 مرلہ سنگل سٹوری فی مرلہ آپ کو 10 لاکھ روپے کے اندر پڑ رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف اور صرف کنسٹرکشن کاسٹ ہی آپ کی 25 سے 30 لاکھ پڑ جائے گی 3 مرلہ کے مکان کی, جو کہ سنگل سٹوری ہوگا. پھر اس میں زمین بھی ہے, پھر آپ نے اس میں سے کچھ کمانا بھی تھا. دیکھیں کوئی اس طرح کا جو بزنس ہوتا ہے, کوئی فی سبیل اللہ تو نہیں کر رہا, بزنس ہے, اس میں سے کسی نے کچھ کما کے بھی لے کے جانا. اب فرض کریں کہ سم ہاؤ 20 لاکھ روپے کے اندر وہ بندہ بنا لیتا ہے, اور اس میں زمین بھی شامل ہے اور کنسٹرکشن کاسٹ بھی شامل ہے. اور میں آپ کو یہ روز روشن کی طرح واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ یہ امپاسبلٹی ہے. لیکن پھر بھی فار دا سیک آف دی آرگومنٹ اگر ہم کہہ لیں کہ 20 لاکھ میں اس نے بنا بھی لیا ہے, تو جس نے 20 لاکھ روپے لگانے ہیں, کیا اس نے اس کے اوپر آپ سے 2.5 سے 3 لاکھ روپے بھی نہیں کمانے ہیں؟ یہ 12 جی پھر بھی نہیں بنتا, یہ گل پھر بھی 24 تے چلی جاتی ہے. تو ذرا ہوش کے ناخن لیں. ڈونٹ بی ان اے رش ٹو گو فرام سم تھنگ ٹو نتھنگ ایٹ آل. یہ لوگ آپ سے آپ کے پیسے لیں گے اور پھر آپ کو نظر بھی نہیں آئیں گے. اس طرح کے بڑے اسکیم ہم نے دیکھے ہوئے ہیں, بہت طرح سے اسکیمز گھوم پھر کے آپ کے اوپر آتے ہیں, اور غریب آدمی یا لالچی آدمی وہ ہمیشہ پھنس جاتے ہیں. لالچی آدمی اس طرح سے پھنستا ہے وہ کہتا کہ دیکھو یار بس میں تو بڑا تیز ہوں, اتنے پیسے پھینکوں گا, اتنے بن کے واپس آ جائیں گے. اور غریب آدمی اس لیے بیچارہ پھنس جاتا ہے کیونکہ اس کے پاس شاید زیادہ آپشنز نہیں ہوتے ہیں, اور جو آپشن اس سے لگ رہا ہوتا ہے کہ یار اٹ گیوز دیم اے گلمپس آف ہوپ, تو وہ شاید اس کو سبسکرائب کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور یوزلی مور آفٹن دین ناٹ وہ اس ٹریپ کے اندر پھنس جاتے ہیں. اینڈ دے لوز دیئر چلڈرنس انہیریٹنس, وہ اپنی محنت کی کمائی ضائع کر بیٹھتے ہیں. آج کی ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ کہیں پر جب آپ کو کوئی اس طرح کی پروپوزیشن دی جا رہی ہو نا, تو ذرا دماغ کی بتی جلایا کریں, کیلکولیٹر مارا کریں, یا کسی ایسے بندے سے پوچھ لیا کریں جس کو تھوڑی بہت نو ہاؤ ہو, تاکہ آپ کہیں لٹ نہ جائیں.
ایک دفعہ جب آپ اپنی جیب سے پیسے نکال کے کسی کو دے دیتے ہیں نا، پھر آپ اگلے بندے کے رحم و کرم پہ ہوتے ہیں. اور دنیا بڑی ظالم ہے، میں پہلے دستے ہیں دنیا بہت ظالم ہے. اگر آپ کسی کی مرسی کی اپیل کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں کہ دوجا تانوں نہیں وڈے گا، آئی تھنک یو آر ویری نائیو. آج کی ویڈیو سے صرف اتنا ہی. کسی بات کے ساتھ اگری کریں، لیٹ می نو ان دی کامنٹ سیکشن بلو. ڈس ایگری والی باتیں آپ ضرور بتاتے ہیں. بہت اچھا لگتا ہے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. انشاءاللہ ول سی یو ان دی ویری نیکسٹ ون. ٹل دین اللہ حافظ.